मेजर उस्मान इकबाल जुर्म भी नहीं कर रहा था और अपने रिंग के लीडर और किसी एक भी फर्द की निशानदही नहीं करता था। कहता था कि उसे कुछ मालूम नहीं, ना वो किसी इंडियन एजेंट को जानता है। उसे ये लालच भी दिया गया कि वो चंद एक आदमियों को पकड़वा दे तो उसे वादा माफ गवाह बना लिया जाएगा। उसे ये भी बताया गया कि इस तरह वो सजा से भी बच जाएगा और फौज से निकाला भी नहीं जाएगा। वो इस लालच में भी नहीं आ रहा था। ISI के अफसरों ने उसे बारहा कहा कि वो अपने रैंक और अपनी इज्जत को बचा ले और इसका एक ही तरीका है कि जो इन्फॉर्मेशन उसके सीने में बंद है वो उगल दे। मेजर उस्मान को गालिबन ये उम्मीद थी कि इंडियन इंटेलिजेंस के हाथ इतने लंबे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान और डिफेंस फोर्सेस की हाई कमांड को भी उन्होंने अपनी जद में ले रखा है और इसका रिंग लीडर उसे बचा लेगा। इन 7-8 दिनों में उसे हल्के फुल्के टार्चर के अमल में डाला गया। उसे रात रात भर जगाए रखते थे। तफ्तीश कम ही होती थी। उसे सिर्फ एक कुर्सी पर बिठा दिया जाता और उसे कहा जाता कि अभी तफ्तीश शुरू करते हैं। इस तरह उसे रात भर बिठाकर इंतजार की अजियत में रखा जाता। दूसरा टार्चर अलग था। इन 8 दिनों में मेजर उस्मान की ये हालत हो गई थी कि उसे उसके अपने बच्चे देखते तो वो भी ना पहचान सकते। उसे एक अजियत और दी जा रही थी। वो सिगरेट और शराब नोशी का आदी था। 8 दिनों में उसे सिगरेट का एक कश और शराब का एक घूंट भी ना मिला। वो नशे से टूटा हुआ था जिसका असर उसकी मिजाजी कैफियत पर बहुत बुरा पड़ रहा था। उसका मिजाज चिड़चिड़ा और गुस्सीला हो गया था। 2-3 मरतबा तफ्तीश के दौरान उसने तफ्तीश करने वाले अफसर के साथ बड़े तल्ख लहजे में बात की और तंजिया भी कुछ कहा। उसकी कुर्सी के पीछे एक सूबेदार खड़ा रहता था। जो ही मेजर उस्मान ने कोई बदतमीजी की तो सूबेदार ने पीछे से पूरी ताकत से उसके मुंह पर थप्पड़ मारा। एक बार थप्पड़ खाकर वो उठा और सूबेदार को कोई बेहुदा लफ्ज कह दिया। सूबेदार तनोमंद आदमी था। उसने मेजर उस्मान की गर्दन सामने से अपने दाएं हाथ में जकड़ी और उसे ऊपर उठाकर पीठ के बल फर्श पर पटक दिया। 3-4 मिनट तक तो उस्मान उठकर बैठ भी ना सका। सूबेदार ने उसके सर के बाल मुट्ठी में जकड़कर ऊपर को झटका दिया। मेजर उस्मान उठकर अपने पांव पर खड़ा हो गया। यहाँ बैठ और सामने देख, सूबेदार ने कहा। यहाँ तू मेजर नहीं, अपने मुल्क का गद्दार है। मेजर इम्तियाज जो ISI की लाहौर ब्रांच का इंचार्ज था, वापस लाहौर चला गया। लूसी के मुतालिक इंक्वायरी में उसने बहुत काम किया था। लाहौर जाते ही उसने मेजर उस्मान के दोस्तों मेजर समी और कैप्टन आसिफ को फोन किया और उन्हें कहा कि आज शाम उसे मिलें। वक्त तय कर लिया गया और मुलाकात की जगह मेजर इम्तियाज ने अपने घर ही बताई। दोनों शाम को उसके घर पहुंच गए। मेजर उस्मान कहाँ गायब हो गया है? मेजर समी ने मेजर इम्तियाज के घर बैठते ही पूछा। उसकी बीवी 3 मरतबा मुझसे फोन पर पूछ चुकी है, लेकिन वो बताए बगैर चला गया है। मुझे इतना ही पता चला कि वो रावलपिंडी गया है, लेकिन ये पता मैंने तुम्हें यही बताने के लिए यहाँ बुलाया है। मेजर इम्तियाज ने मेजर समी की बात काट कर कहा, अभी मुझे बताना तो नहीं चाहिए, लेकिन तुम उसके दोस्त हो इसलिए बता रहा हूँ और तुमसे ये तवक्को रखूंगा कि इसे अभी राज ही समझोगे। उस्मान को रावलपिंडी ISI के हेडक्वार्टर में बुलाया गया था। मुझे भी बुलाया गया था। मैं एक रोज पहले वहाँ पहुँचा था। उस्मान इस तवक्को पर वहाँ गया कि उसे खराजे तहसीन पेश किया जाएगा कि उसने 1-2 इंडियन एजेंटों की निशानदही की थी, लेकिन उसे बुलाने का मकसद कुछ और ही था। वो अब ISI के इंटरोगेशन सेंटर के एक सेल में पड़ा है। उसके खिलाफ इतनी शहादत इकट्ठी हो गई है जो उसे सजा दिलाने के लिए काफी है। डायरेक्टर जनरल ने उसे जाती तौर पर मौका दिया और कहा कि वो इकबाल जुर्म कर ले ताकि उसे कुछ सहूलत दी जा सके, लेकिन वो साफ इनकार कर रहा है और ये जानते हुए कि उसे छोड़ा नहीं जाएगा, वो अपने इनकार पर अड़ा हुआ है। मेजर समी और कैप्टन आसिफ पर तो जैसे सख्ता तारी हो गया। उन्होंने सर आहिस्ता आहिस्ता घुमाकर एक दूसरे की तरफ देखा और फिर मेजर इम्तियाज को देखने लगे। ये सब कैसे हो गया? मेजर समी ने पूछा और जवाब का इंतजार किए बगैर कहा, शक तो हमें भी था। उसकी बीवी और बच्चों के साथ उसका सिंध एरिया में अगवा और फिर रिहाई अच्छा खासा शक पैदा करती थी, लेकिन हमें ये ख्याल भी आ जाता था कि मेजर उस्मान और सब कुछ हो सकता है, दुश्मन का एजेंट नहीं हो सकता। हम ये भी जानते थे कि लूसी नाम की लड़की मशकूक नहीं बल्कि है ही हिंदू। मैं तुम्हें अभी ये नहीं बता सकता कि वो कौन सी ठोस शहादत है जिसने उस्मान को गिरफ्तार करवाया है, मेजर इम्तियाज ने कहा। सिर्फ ये बता देता हूँ कि उसे टेलीफोन के जरिए फंसाया गया है। मैं तुम दोनों के साथ अपने तौर पर बात करना चाहता हूँ कि तुम दोनों मेरे साथ रावलपिंडी चलो और उस्मान को राजी करो कि वो अपने रिंग के तमाम मेंबरों की निशानदही कर दे जिनके एड्रेस और फोन नंबर उसे मालूम है। तुम उसमें शायद कौमी जज्बा बेदार कर सको। तुम जानते हो कि हमारे पास यही एक तरीका नहीं कि मुलजिम को उसके दोस्तों के जरिए इकबाली कराएं। ISI के पास ऐसे ऐसे तरीके मौजूद हैं कि चट्टानों के दिल भी कट जाते हैं और चट्टानों से दूध की नहरें निकल आती हैं। मुझे दोस्ती का ख्याल आ रहा है। एक बात बताएं सर, कैप्टन आसिफ ने पूछा।
کیا ہم میجر عثمان کی مسز کو بتائیں کہ عثمان گرفتار ہو چکا ہے؟ وہ ہم سے کئی بار پوچھ چکی ہے اور کہتی ہے کہ وہ اسے بتا کر نہیں گیا اور اس نے فون پر بھی بات نہیں کی۔ میجر امتیاز سوچ میں پڑ گیا۔ 2-4 سیکنڈ بعد اس نے کہا کہ وہ صرف یہ چاہتا ہے کہ باہر کسی کو معلوم نہ ہو۔ یہ احتیاط بہت ضروری ہے، میجر امتیاز نے کہا۔ مجھے یقین ہے کہ عثمان کے رنگ کو ابھی پتہ نہیں چلا کہ وہ گرفتار ہو گیا ہے اور راولپنڈی میں اسے انٹروگیشن ہو رہی ہے۔ اگر یہ خبر باہر نکل گئی تو دشمن کے ایجنٹوں تک پہنچ جائے گی۔ پھر وہ کیا کر لیں گے؟ میجر سمی نے پوچھا۔ میجر سمی، میجر امتیاز نے جواب دیا، میں بتاؤں گا تو تم یقین نہیں کرو گے۔ ہماری حکومت میں اور فورسز میں ایسی شخصیتیں موجود ہیں جو پاکستان کے دشمن کی ایجنٹ ہیں۔ میں زیادہ بات نہیں کھولوں گا، یہی کہہ دینا کافی سمجھوں گا کہ پاکستانی غدار ناممکن کو ممکن کر دکھایا کرتے ہیں۔ اگر تم عثمان کی مسز پر اعتماد رکھتے ہو کہ وہ یہ بات باہر نہیں نکالے گی تو اسے بتا دو۔ ساتھ یہ بھی بتا دینا کہ وہ عثمان کو چھڑانے کے لیے بھاگ دوڑ شروع نہ کر دے۔ اگر اس نے ایسا کیا تو عثمان کو اس سے ذرا بھی فائدہ نہیں پہنچے گا۔ وہ ایسے شکنجے میں آ گیا ہے جہاں سے نکل نہیں سکے گا۔ بہرحال میرا اصل مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کسی وقت میں تم دونوں کو راولپنڈی لے جا کر عثمان سے ملوا دوں۔ تم اسے قائل کرنے کی کوشش کرنا کہ وہ اقبالی بیان دے دے اور رنگ کی نشاندہی کر دے اور اسے وعدہ معاف گواہ بنا لیا جائے گا۔ میجر سمی اور کیپٹن آصف وہاں سے اٹھے اور میجر عثمان کے گھر چلے گئے۔ میجر عثمان کی بیوی تو انہیں دیکھ کر بہت ہی خوش ہوئی۔ اس نے پہلی بات یہ پوچھی کہ عثمان کا کچھ پتہ نہیں کہ وہ کہاں ہے، کیسی ڈیوٹی پر گیا ہے۔ اس نے بریگیڈیئر ہیڈ کوارٹر سے بھی فون پر معلوم کروایا تھا۔ وہاں سے اسے یہ جواب ملا تھا کہ عثمان جس ڈیوٹی پر گیا ہے وہ فون پر کسی کو بتائی نہیں جا سکتی۔ دراصل بریگیڈ کمانڈر کو ISI سے فون پر یہ اطلاع دے دی گئی تھی کہ میجر عثمان ISI کی زیر حراست ہے۔ بریگیڈ کمانڈر کو یہ بھی کہہ دیا گیا تھا کہ اسے راز میں رکھے۔ بابی جان، میجر سمی نے کہا، ہم آپ کو یہی بتانے آئے ہیں۔ خبر اچھی نہیں لیکن آپ کو بتانا ضروری ہے۔ کیا خبر ہے؟ میجر عثمان کی بیوی نے سخت گھبراہٹ کے عالم میں پوچھا۔ فوراً بتائیں بھائی جان۔ میجر کو ISI نے باقاعدہ گرفتار کر لیا ہے، میجر سمی نے کہا۔ ابھی یہ خبر آپ اپنے بھائیوں کو بھی نہ بتائیں۔ یہ ایک فوجی راز ہے جو آپ کو ابھی نہیں بتانا تھا لیکن ہم سے رہا نہ گیا۔ کیا ISI کے پاس کوئی پکی شہادت اور ثبوت موجود ہیں؟ عثمان کی بیوی نے پوچھا۔ شہادت اور ثبوت اکٹھے کر کے اسے گرفتار کیا گیا ہے، میجر سمی نے جواب دیا۔ ابھی ہمیں یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ شہادت کیا ہے، لیکن بابی جان ہم پہلے ہی جانتے تھے کہ یہ شخص اپنے ملک کے خلاف غداری کر رہا ہے اور میں سمجھتی رہی کہ عثمان واپس اپنی دنیا میں آ گیا ہے، میجر عثمان کی بیوی نے کہا۔ لیکن معلوم ہوتا ہے وہ مجھے دھوکہ دیتا رہا ہے۔ بہرحال بابی جان، کیپٹن آصف نے کہا، ہمیں بہت ہی افسوس ہے کہ یہ بری خبر ہم آپ کو سنا رہے ہیں۔ خبر بری ہی صحیح، میجر عثمان کی بیوی نے کہا۔ اگر عثمان قوم اور ملک کا غدار ہے تو میں اس خبر کو برا نہیں سمجھتی۔ وہ پاکستان کا دشمن ہے تو میرا بھی دشمن ہے۔ میرا خیال ہے کہ میں ISI کو عثمان کے خلاف کچھ اور شہادت دے سکتی ہوں۔ جس لڑکی نے ہمیں سندھ کے ڈاکو کی قید سے رہائی دلوائی تھی اس کے 2 فون آ چکے ہیں۔ وہ یوں بات کرتی تھی جیسے اسے مجھ سے بہت پیار ہے اور میری خیریت ہی معلوم کرنے کو فون کیا ہو۔ عثمان کے متعلق وہ رسمی طور پر پوچھتی ہے لیکن میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ مجھے اس لڑکی پر کوئی شک نہیں تھا۔ کراچی میں عثمان نے اسے میری پکی دوست بلکہ مخلص دوست بنا دیا تھا۔ ہم یہاں آ گئے تو اس کے فون صرف میرے لیے آتے رہتے تھے۔ اب پتہ چلا ہے کہ عثمان اور یہ لڑکی مجھے دھوکے میں رکھے ہوئے تھے۔ میرے ساتھ عثمان کا رویہ بالکل ہی بدل گیا تھا۔ اس سے مجھے وہی خلوص اور پیار ملنے لگا تھا جس سے اس نے مجھے محروم کر دیا تھا۔ اب خیال آتا ہے کہ عثمان بہت ہی خوش رہنے لگا تھا۔ اب ایک مزے کی بات سنیں۔ پرسوں اس لڑکی لوسی کا فون آیا، میرے ساتھ وہی دوستانہ بے تکلفی کی باتیں اور 1-2 اپنے رونے اور پھر یہ کہ تمہیں ملنے کو بہت جی چاہتا ہے۔ میں نے اسے کہا کہ آج تک میں نے تم سے تمہارا فون نمبر نہیں پوچھا، اب بتا دو۔ عثمان واپس آئے گا تو تمہیں فون کروں گی اور عثمان سے بات کرا دوں گی۔ اس نے مجھے اپنا فون نمبر لکھوا دیا۔ یہ کراچی کا نمبر ہے، لائیں بابی جان، میجر سمی نے کہا۔ وہ نمبر کہاں ہے؟ عثمان کی بیوی ٹیلی فون والے کمرے میں گئی اور ایک چٹ لے آئی جس پر لوسی کا بتایا ہوا نمبر لکھا تھا۔ میجر سمی نے اسے کہا کہ وہ ابھی اس نمبر پر کراچی فون کرے۔ عثمان کی بیوی نے کراچی کا کوڈ ڈال کر کے نمبر ملایا اور کسی نے ریسیور اٹھایا۔ ہیلو، عثمان کی بیوی نے پوچھا، کون بول رہا ہے؟ میں لاہور سے مسز میجر عثمان بول رہی ہوں، مس لوسی سے بات کرنی ہے۔ ہیلو لوسی، میری خوش قسمتی ہے کہ تم مل گئی ہو۔ عثمان کے بغیر دل کچھ زیادہ ہی اداس ہو گیا تھا، سوچا تمہارے ساتھ ہی بات کر لوں۔ کل عثمان کا فون آیا تھا لیکن اس نے اپنا کوئی نمبر نہیں دیا کیونکہ فیلڈ سے بول رہا تھا۔ وہ کوئی ایکسرسائز ہے جس میں عثمان کو خاص طور پر بلایا گیا تھا۔ ہاں، کہتا تھا کہ 3-4 دن اور رہنا پڑے گا۔
मेजर उस्मान की बीवी लूसी के साथ 5-7 मिनट बातें करती रही। ये प्यार की और बेतकल्फी की बातें थीं और कुछ हंसी मजाक था। आखिर फोन खत्म हुआ तो मेजर उस्मान की बीवी ने मेजर समी और कैप्टन आसिफ की तरफ देखा। अब बताएं, मेजर उस्मान की बीवी ने कहा, क्या ये फोन नंबर ISI के काम नहीं आएगा? क्यों नहीं आएगा? मेजर समी ने कहा, कराची टेलीफोन एक्सचेंज से इस नंबर का एड्रेस मिल जाएगा और इसी को निशानदही करना कहते हैं। छापा पड़ेगा और शिकार जाल में आ जाएगा। ये नंबर मुझे लिखवा दें, ये मैं मेजर इम्तियाज को दे दूंगा। ये लूसी तो इस रिंग की खास लड़की है। ये जहाँ रहती है वहाँ से इस रिंग के और भी आदमी पकड़े जा सकते हैं। भाईजान, मेजर उस्मान की बीवी ने कहा, अब ये जहन से उतार दें कि उस्मान मेरा खामद है। ये शख्स अब मेरा दुश्मन है क्योंकि ये मेरी कौम और मुल्क का दुश्मन है। मुझे पाकिस्तान अजीज है। लेकिन बाबी, मेजर समी ने कहा, हम उस्मान को बचाने की सूरत पैदा कर रहे हैं। मैं और आसिफ आपके जज्बात की और कौमी जज्बे की कदर करते हैं और इसे अच्छी तरह समझते हैं। लेकिन बाबी, भाईजान, कता कलामी माफ। बेशक मेरे जज्बात उमड़ आए हैं, लेकिन मेरे सामने एक बहुत बड़ी हकीकत है। मैं सिर्फ जज्बाती नहीं हो रही। आप ये बताएं कि इसे आप किस तरह बचा लेंगे? एक ही तरीका है बाबी, मेजर समी ने जवाब दिया। अगर उस्मान इकबाली बयान दे देता है और फिर अपने रिंग और दूसरे मेंबरों की निशानदही कर देता है तो उसे वादा माफ गवाह बना लिया जाएगा और उसे माफी मिल जाएगी। निशानदही तो मैंने कर दी है, वाजिदा ने कहा। उस लड़की लूसी के फोन नंबर के एड्रेस पर छापा पड़ेगा तो ये पकड़ी जाएगी और 2-4 आदमी भी पकड़े जाएंगे। इनके जरिए रिंग के दूसरे और आदमी भी गिरफ्तार किए जा सकेंगे। लेकिन बाबी, कैप्टन आसिफ ने कहा, इस तरह मेजर उस्मान को पूरी सजा मिलेगी जो उसे मिलनी चाहिए। वाजिदा ने कहा, आप दोनों आर्मी ऑफिसर्स हैं, अपने मोराल और अपने जज्बे को सामने रखकर इस मसले पर बात करें। क्या आप पसंद करेंगे कि ऐसे आर्मी ऑफिसर को सजा से माफी मिल जाए जो अपने वतन और अल्लाह के अजीम मजहब के खिलाफ जासूसी करता रहा है? उस्मान ब्रिगेड हेडक्वार्टर में था, न जाने कैसी कीमती इंफॉर्मेशन दुश्मन को देता रहा है। वतन अजीज तो आर्मी के पास एक मुकद्दस इमानत है। इसके दिफा और तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी सिर्फ फौज की होती है। अगर एक फौजी और वो भी मेजर रैंक का ऑफिसर इस इमानत को दुश्मन की झोली में डालने की साजिश में लगा हुआ हो तो क्या आप उसे गोली नहीं मारेंगे? बाबी, कैप्टन आसिफ ने कहा, हमें आपके बच्चों का ख्याल आ रहा है। ये सोचकर कोई फैसला करें कि आपके बच्चों के बाप को कम से कम 14 साल सजाए कैद होगी और सजाए मौत भी हो सकती है। मैंने सब कुछ सोच लिया है, वाजिदा ने पुरएतमाद लहजे में जवाब दिया। ये बच्चे बाप के जीते जी यतीम हो जाएंगे। मेजर समी ने कहा, ये पहलू भी सामने रखें कि इन बच्चों के लिए ये ताना बन जाएगा कि इनका बाप इंडिया का जासूस था। ये बच्चे ज्यों ज्यों बड़े होते जाएंगे नफ्सियाती मरीज बनते चले जाएंगे। मेरे पास इन तानों का जवाब मौजूद है। वाजिदा ने कहा, मैं उन्हें बताऊंगी कि मैंने उनके जासूस और गद्दार बाप को खुद सजा दिलवाई थी और अपना सुहाग कुर्बान कर दिया था। मैं उनमें एक फख्र पैदा कर दूंगी। बोलते बोलते वाजिदा को हल्की सी हिचकी आई और वो चुप हो गई। उसका सर झुक गया और जब 2-4 सेकंड बाद उसने सर उठाया तो उसकी आंखों में आंसू भरे हुए थे। उसने दोपट्टे के पल्लू से आंखें पोंछ डाली और इस तरह मेजर समी और फिर कैप्टन आसिफ की तरफ देखा जैसे उन्हें पहली बार देख रही हो और कुछ हैरान भी हो रही हो। उसे गालिबन तवक्को नहीं थी कि वो अचानक इतनी जज्बाती हो जाएगी। उस्मान मुझे प्यार से वीना कहा करता था, वाजिदा ने जज्बाती से लहजे में कहा। मुझे ये अच्छा लगता था, इतना अच्छा कि मैं अपना नाम वाजिदा भूल ही चली थी। लेकिन आज मैंने वीना का गला घोंट कर उसे मार डाला है। मैं अब वाजिदा हूँ। वो वीना थी जो एक गद्दार और जासूस की बीवी थी। ये वाजिदा है जो आपके सामने बैठी है। ये अपने वतन की दुल्हन है। सब्ज परचम मेरे उरूसी जोड़े का दोपट्टा है। वीना एक जासूस की दाश्ता थी। वाजिदा ने लंबी आ ली और उसके होंठों से सरगोशी फिसली। वाजिदा, वीना, वतन, रह रहकर आपके बच्चों का ही ख्याल आता है। कैप्टन आसिफ ने कहा, आपको मेरे बच्चों का ख्याल आ रहा है? वाजिदा ने कहा, और मुझे वो बच्चे याद आ रहे हैं जिन्हें 1947 में हिंदुओं और सिखों ने सरहद पार बर्छियों और करपानों से काट कर फेंक दिया था। और फिर वो बच्चे याद आ रहे हैं जो पाप्यादा अपने घरों से पाकिस्तान को चले थे। न जाने कितने हजार बच्चे भूखे प्यासे रास्ते में गिरते और मरते रहे थे। मैं उस वक्त पैदा नहीं हुई थी। अबू और अम्मी बताया करते हैं कि दूध पीते नन्हे मुन्ने बच्चों को उन कुफार ने बर्छियों की अनैयों में उड़स कर जुलूस निकाले और पागलों जैसे कह लगाए थे। वो सुनाते हैं कि गढ़मक्तेश्वर में हिंदुओं ने हामला मुसलमान औरतों के पेट चाक करके बच्चे निकाले और उन्हें बर्छियों की अनैयों पर उठाकर यही वहशियाना खेल खेला था। मैं उन 1 लाख से ज्यादा कौम की बेटियों को कैसे भूल सकती हूँ जो 1947 में अगवा हो गई थी, और वो जिनकी बरहना लाशें खेतों में गल सड़ कर हड्डियां बन गई थी। ये दुश्मनी इंतहा से भी आगे निकल गई है। इन हिंदुओं के दिलों में मुसलमानों के खिलाफ नफरत ही कुछ ऐसी उभरी हुई है
کہ جب کبھی انہیں موقع ملتا ہے جو وہ پیدا کر لیتے ہیں سب سے پہلے مسلمانوں کے بچوں اور عورتوں پر حملہ ور ہوتے ہیں۔ یہ بے ایمانہ سلسلہ ابھی تک انڈیا میں چل رہا ہے، میجر سمی نے کہا۔ وہاں کسی مسلمان کی عزت اور آبرو محفوظ نہیں۔ عثمان کو اس پس منظر میں دیکھیں، واجدہ نے کہا۔ عثمان اس دشمن کا ایجنٹ بنا ہوا تھا، میں تو اسے اسلام سے ہی خارج سمجھتی ہوں، پھر اسے اپنا خامد کس طرح تسلیم کر سکتی ہوں؟ ستمبر 1965 کی جنگ مجھے یاد ہے، پھر پاکستان کو آدھا ہوتے دیکھا۔ ہمارا ملک آدھا کس نے کیا ہے؟ ہندوؤں نے۔ غیر بنگالی لڑکیاں کلکتہ کے بازاروں میں نیلام ہوئیں۔ کیا آپ عثمان کو اپنی قوم کی آستین میں پلتا ہوا سانپ نہیں سمجھیں گے؟ یہ تو بچھو ہے جو سامنے آنے والی ہر چیز کو ڈنک مارتا ہے۔ واجدہ بولتی چلی گئی اور اس کے بولنے کا انداز جذباتی ہی ہوتا چلا گیا اور یوں محسوس ہونے لگا جیسے اس خاتون کا ذہن اب نارمل کیفیت میں داخل ہو چکا ہے۔ میجر سمی اور کیپٹن آصف نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں جیسے ایک دوسرے سے کہا کہ واجدہ کو اصل بات پر لانا کسی پہلو ممکن نہیں رہا۔ بابی، میجر سمی نے ذرا ہمت کر کے کہا، ہم تو یہ امید لے کر آئے تھے کہ آپ عثمان سے ملیں اور اسے کہیں کہ وہ اقبال جرم کر لے اور وعدہ معاف گواہ بن کر سزا سے بچ جائے۔ ایک اور بات بھی ذہن میں رکھ لیں بابی، کیپٹن آصف نے کہا، جب لوسی کا فون نمبر ISI کو دیا جائے گا تو لازماً آپ سے اس کی تصدیق کروائی جائے گی اور آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کی اس لڑکی کے ساتھ کیا باتیں ہوئی تھیں۔ اس طرح آپ اس کیس میں اہم گواہ بن جائیں گی۔ کورٹ مارشل میں یا جس کورٹ میں یہ کیس چلے گا عثمان کے خلاف گواہی دینی پڑے گی۔ میں گواہی دوں گی، واجدہ نے کہا۔ میں عثمان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حقیقت بیان کروں گی۔ آپ ابھی تک اپنے دوست کو سزا سے بچانے کی سوچ رہے ہیں؟ ہاں بابی، میجر سمی نے کہا، ہم اپنے دوست کو بھی اور آپ کے سہاگ کو بھی بچانے کی کوشش میں ہیں۔ پھر میں ایسی بات کہوں گی جو شاید آپ کو اچھی نہ لگے، واجدہ نے کہا۔ آپ کی وفاداری اپنے مقدس وطن کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے اس دوست کے ساتھ ہے جو آپ کے وطن کے دشمن کا بڑا ہی سرگرم ایجنٹ ہے، بابی، آصف نے کہا۔ آپ نے ابھی ایک اور پہلو پر غور نہیں کیا۔ آپ عثمان کے خلاف گواہی دیں گی تو آپ کا سسرال اور اس کے بیٹے آپ کے جانی دشمن بن جائیں گے۔ سنا ہے وہ کچھ اور ہی ذہنیت کے لوگ ہیں اور انتقامی کارروائی میں خطرناک حد تک پہنچ سکتے ہیں۔ میں نے یہ پہلو بھی سوچ لیا ہے، واجدہ نے کہا۔ وطن کے دفاع کی خاطر خطرات تو مول لینے ہی پڑتے ہیں۔ میں اب ہر صورتحال اور بڑے سے بڑے خطرے کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ایک حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری بیٹی فاطمہ اگر چوری کی مرتکب ہوتی تو میں اسے بھی شرعی قانون کے مطابق سزا دلواتا۔ اب سوچیں کہ عثمان کون ہے، کیا ہے؟ اس نے چھوٹی موٹی چوری نہیں کی بلکہ اپنے اسلامی وطن کی جڑیں کاٹتے پکڑا گیا ہے اور دین کے دشمن کا اعلی کار بنا رہا ہے۔ پھر اسے سزا سے کیوں بچایا جائے؟ آپ لوسی کا فون نمبر ISI تک پہنچا دیں۔